Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hope you guys are doing well. 18वें रोज़े में 18वां सिपारा 6 बज चुके हैं, थोड़ा सा लेट हूँ, लेकिन उम्मीद है कि हम इस दौरान सिपारा ख़त्म कर पाए। अल्लाह अकबर। 18वां रमज़ान आ गया है, 18 रोज़े गुजर चुके हैं, पता ही नहीं चला। Almost at the end of the second ashra. अठारहवां पारा। क़द अफ़लहा सूरतुल मुमिनून मक्की। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। बेशक ईमान वाले मुराद पा गए, जो लोग अपनी नमाज में अज्ज़ व नयाज करते हैं और जो बेहुदा बातों से हर वक्त किनारा कश रहते हैं और जो ज़कात अदा करते रहते हैं और जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते रहते हैं सिवाय अपनी बीवियों के या उन बांदियों के जो उनके हाथों की ममलूक हैं, बेशक उन पर कोई मलामत नहीं। फिर जो शख्स उनके सिवा किसी और का ख्वाहिशमंद हुआ तो ऐसे लोग ही इन हलाल औरतों के सिवा किसी और का ख्वाहिशमंद हुआ तो ऐसे लोग ही हद से तजावुज करने वाले हैं। और जो लोग अपनी अमानतों और अपने वादों की पासदारी करने वाले हैं और जो अपनी नमाजों की हिफाजत करने वाले हैं, यही लोग जन्नत के वारिस हैं। ये लोग जन्नत के सबसे आला बागात राहतों ये लोग जन्नत के सबसे आला बागात जहां तमाम नेमतों, राहतों और कुर्बे इलाही की लज्जतों की कसरत होगी, उनके वारिस हैं। सॉरी, दोबारा आयत पढ़ूंगा। ये लोग जन्नत के सबसे आला बागात की वरासत पाएंगे और इनमें हमेशा रहेंगे। और बेशक हमने इंसान की तख्लीक मट्टी के खुलासे से फरमाई, फिर इसे नुत्फा बनाकर एक मजबूत जगह में रखा, फिर हमने इस नुत्फे को मौल्लक वजूद बना दिया, फिर हमने इस मौल्लक वजूद को एक लोथड़ा बना दिया जो दांतों से चबाया हुआ लगता है, फिर हमने इस लोथड़े से हड्डियों का ढांचा बनाया, फिर हमने इन हड्डियों पर गोश्त चढ़ाया, फिर हमने इसे तख्लीक की दूसरी सूरत में नशो नुमा दी, फिर अल्लाह ने बढ़ा दिया जो सबसे बेहतर पैदा फरमाने वाला है। फिर बेशक तुम इस जिंदगी के बाद जरूर मरने वाले हो, फिर बेशक तुम कयामत के दिन उठाए जाओगे। और बेशक हमने तुम्हारे ऊपर 7 रास्ते बनाए हैं और हम तख्लीक से बेखबर न थे, और हम एक अंदाजे के मुताबिक बादलों से पानी बरसाते रहे, फिर हमने इस पानी को जमीन में ठहरा दिया, और बेशक हम इसे उड़ा देने पर भी कुदरत रखते हैं। फिर हमने तुम्हारे लिए इससे दर्जा बदर्जा यानी पहले इब्तदाई नबातात, फिर बड़े पौधे, फिर दरख्त वजूद में लाते हुए खजूर और अंगूर के बागात बना दिए तुम्हारे लिए जमीन में बहुत से फल और मेवे, और तुम इनमें से खाते हो। और ये दरख्त जो तूर सीना से निकलता है, तेल और खाने वालों के लिए सालन जैतून के दरख्त की बात हो रही है। और ये दरख्त जो तूर सीना से निकलता है, तेल और खाने वालों के लिए सालन लेकर उगता है। और ये दरख्त जो तूर सीना से निकलता है,
तेल और खाने वालों के लिए सालन लेकर उगता है, और बेशक तुम्हारे लिए चौपायों में गौर तलब पहलू हैं। जो कुछ इनके शिकमों में होता है हम तुम्हें इसमें पिलाते हैं, और तुम्हारे लिए इनमें बहुत से फवायद हैं। और बेशक तुम्हारे लिए चौपायों में भी गौर तलब पहलू हैं। जो कुछ इनके शिकमों में होता है हम तुम्हें इसमें से पिलाते हैं, और तुम्हारे लिए इनमें बहुत से फवायद हैं, और तुम इनमें से खाते हो, और इन पर और कश्तियों पर तुम सवार किए जाते हो। और बेशक हमने नूह अलैहिस्सलाम को उनकी कौम की तरफ भेजा, तो उन्होंने फरमाया, ऐ लोगों, तुम अल्लाह की इबादत किया करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं है, तो क्या तुम नहीं डरते? तो उनकी कौम के सरदार और वडेरे जो कुफ्र कर रहे थे कहने लगे, ये शख्स महज तुम्हारे ही जैसा एक बशर है। ये तुम पर फजीलत और बरतरी कायम करना चाहता है, और अगर अल्लाह चाहता तो फरिश्तों को उतार देता। हमने तो ये बात कि हमारे जैसा ही एक शख्स हमारा रसूल बना दिया जाए अपने अगले आबाओ वजदाद में कभी नहीं सुनी। ये शख्स तो सिवाय इसके और कुछ नहीं कि इसे दीवानगी का आर्जी ये शख्स तो सिवाय इसके और कुछ नहीं कि इसे दीवानगी है। सो तुम एक अरसे तक इसका इंतजार करो। नूह अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, ऐ मेरे रब, मेरी मदद फरमा, क्योंकि इन्होंने मुझे झुटला दिया है। फिर हमने उनकी तरफ वही भेजी कि तुम हमारी निगरानी में और हमारे हुक्म के मुताबिक एक कश्ती बनाओ। सो जब हमारा हुक्म आ जाए और तनव्वर उबलने लगे तो तुम उसमें हर किस्म के जानवरों में से दो दो जोड़े बिठा लेना, और अपने घर वालों को भी सिवाय उनमें से उस शख्स के जिस पर फरमान पहले सादिर हो चुका है, और मुझसे उन लोगों के बारे में कुछ अर्ज भी न करना जिन्होंने जुल्म किया है, वो डुबो दिए जाएंगे। फिर जब तुम और तुम्हारी संगत वाले लोग कश्ती में ठीक तरह से बैठ जाएं, तो कहना, सारी तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं जिसने हमें जालिम कौम से निजात बख्शी। और अर्ज करना, ऐ मेरे रब, मुझे बाबरकत मंजिल पर उतार, और तू सबसे बेहतर उतारने वाला है। बेशक इस वाक़े में बहुत सी निशानियां हैं, और यकीनन हम आजमाइश करने वाले हैं। फिर हमने इनके बाद दूसरी कौम को पैदा फरमाया, सो हमने इनमें भी उन्हीं में से रसूल भेजा कि तुम अल्लाह की इबादत करो, और उसके सिवा तुम्हारी कोई सो हमने उनमें भी उन्हीं में से रसूल भेजा कि तुम अल्लाह की इबादत करो, और उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं है, तो क्या तुम नहीं डरते? और उनकी कौम के सरदार बोल उठे जो कुफ्र कर रहे थे और आखिरत की मुलाकात को झुटलाते थे, और हमने उन्हें दुनियावी जिंदगी में माल और दौलत की कसरत के बायस आसूदगी भी दे रखी थी। लोगों से कहने लगे कि ये शख्स तो महज तुम्हारे ही जैसा एक बशर है, वही चीजें खाता है जो तुम खाते हो, और वही चीजें पीता है जो तुम पीते हो। और अगर तुमने अपने ही जैसे एक बशर की अताअत कर ली तो फिर तुम जरूर खसारा उठाने वाले होगे। क्या ये शख्स तुमसे ये वादा कर रहा है कि जब तुम मर जाओगे और तुम मट्टी और बोसीदा हड्डियां हो जाओगे तो तुम दोबारा जिंदा होकर निकाले जाओगे? बईद बईद हैं वो बातें जिनका तुमसे वादा किया जा रहा है। बईद बईद हैं वो बातें बईद बईद हैं वो बातें जिनका तुमसे वादा किया जा रहा है। वो आखिरत की जिंदगी कुछ नहीं, हमारी जिंदगानी तो यही दुनिया है। हम यही मरते और जीते हैं, और हम नहीं उठाए जाएंगे। ये तो महज ऐसा शख्स है जिसने अल्लाह पर झूठा बहतान लगाया है, और हम बिल्कुल इस पर ईमान लाने वाले नहीं हैं। अर्ज किया, है मेरे रब, मेरी मदद फरमा इस सूरत हाल में कि इन्होंने मुझे झुटला दिया है। इरशाद हुआ, थोड़ी ही देर में वो पशेमा होकर रह जाएंगे। बस सच्चे वादे के मुताबिक उन्हें खौफनाक आवाज ने आ पकड़ा, सो हमने उन्हें सच्चे वादे के मुताबिक उन्हें खौफनाक आवाज ने आ पकड़ा, सो हमने उन्हें खसो खाशाक बना दिया। बस
जालिम कौम के लिए दूरी और महरूमी है। फिर हमने इनके बाद दूसरी उम्मतों को पैदा फरमाया। कोई भी उम्मत अपने वक्त मुकर्रर से ना आगे बढ़ सकती है और ना वो लोग पीछे हट सकते हैं। फिर हमने पै दर पै अपने रसूलों को भेजा। जब भी किसी उम्मत के पास उसका रसूल आता वो उसे झुठला देता तो हम उनमें से बाज को बाज के पीछे करते चले गए। I'll read this again. फिर हमने पै दर पै अपने रसूलों को भेजा। जब भी किसी उम्मत के पास उसका रसूल आता वो उसे झुठला देते तो हम भी उनमें से बाज को बाज के पीछे हलाक दर हलाक करते चले गए और हमने उन्हें दास्ताने बना डाला। बस हलाकत हो उन लोगों के लिए जो ईमान नहीं लाते। फिर हमने मूसा अलैहिस्सलाम और उनके भाई हारून अलैहिस्सलाम को अपनी निशानियां और रोशन दलील देकर भेजा फिरौन और उसकी कौम के सरदारों की तरफ, तो उन्होंने भी तकब्बुर और राउनत से काम लिया और वो भी जालिम और सरकश लोग थे। सो उन्होंने कहा कि क्या हम अपने जैसे दो बशरों पर ईमान ले आएं, हालांकि उनकी कौम के लोग हमारी परस्तिश करते हैं। बस उन्होंने इन दोनों को झुठला दिया, सो वो भी हलाक किए गए लोगों में से हो गए। और बेशक हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब अता फरमाई ताकि वो लोग हिदायत पा जाएं, और हमने इब्ने मरियम ईसा अलैहिस्सलाम को और उनकी मां को अपनी जबरदस्त निशानी बनाया, और हमने उन दोनों को एक बुलंद जमीन में सुकूनत बख्शी जो आबाइश जो बाआसाइश और आराम रहने के काबिल थी, और वहां आंखों के लिए बहते पानी थे। ऐ रसूल अज़ाम, तुम पाकीज़ा चीजों में से खाया करो और नेक अमल करते रहो। बेशक मैं जो अमल भी तुम करते हो उससे खूब वाकिफ हूं, और बेशक ये तुम्हारी उम्मत है, एक ही उम्मत है, और मैं तुम्हारा रब हूं, सो मुझसे डरा करो। बस उन्होंने अपने अमर को आपस में इख्तलाफ करके फिरका फिरका कर डाला। हर फिरके वाला इसी कदर दीन के हिस्से से जो उनके पास है खुश हैं। बस आप उनको एक अरसे तक उनके नशाए जहालत और जलालत में छोड़ दीजिए। बस आप उनको एक अरसा तक उनके नशाए जहालत और जलालत में छोड़े रखिए। क्या वो लोग ये गुमान करते हैं कि हम जो मालो औलाद के जरिए उनकी मदद कर रहे हैं तो हम उनके लिए भलाइयों की फराहमी में जल्दी कर रहे हैं, बल्कि उन्हें शऊर ही नहीं है। बेशक जो लोग अपने रब की खशियत से मुस्तरब और लर्जा रहते हैं, और जो लोग अपने रब की आयतों पर ईमान रखते हैं, और जो लोग अपने रब के साथ शरीक नहीं ठहराते, और जो लोग देते हैं जितना वो दे सकते हैं, और उनके दिल खाइफ रहते हैं कि वो अपने रब की तरफ पलट कर जाने वाले हैं, यही लोग भलाइयों के समेटने में जल्दी कर रहे हैं और वही इसमें आगे निकल जाने वाले हैं। और हम किसी जान को तकलीफ नहीं देते मगर उसकी इस्तादाद के मुताबिक, और हमारे पास नोश्ता है जो सच सच कह देगा, और उन पर जुल्म नहीं किया जाएगा, बल्कि उनके दिल इस कुरान से गफलत में पड़े हैं, और उसके सिवा भी उनके कई और बुरे आमाल हैं जिन पर वो अमल पैरा है। और इसके सिवा भी उनके कई और आमाल हैं जिन पर वो अमल पैरा है, यहां तक कि जब हम उनके अमीर और आसूदा हाल लोगों को अजाब की गिरफ्त में ले लेंगे। यहां तक कि जब हम उनके अमीर और आसूदा हाल लोगों को अजाब की गिरफ्त में लेंगे तो उस वक्त वो चीख उठेंगे, तुम आज मत चीखो, बेशक हमारी तरफ से तुम्हारी कोई मदद नहीं की जाएगी। बेशक मेरी आयतें तुम पर पढ़ पढ़ कर सुनाई जाती थीं तो तुम एड़ियों के बल उल्टे पलट जाया करते थे, इससे गरूर और तकब्बुर करते हुए, रात के अंधेरे में बेहुदा गोई करते हुए। सो क्या उन्होंने इस फरमाने इलाही में गौर और खौस नहीं किया? या उनके पास कोई ऐसी चीज आ गई है जो उनके अगले बाप दादा के पास नहीं आई थी, या उन्होंने अपने रसूल को नहीं पहचाना सो वो इसके मुनकिर हो गए हैं, या ये कहते हैं कि इसको जनून लाहक हो गया है, बल्कि वो
उनके पास हक लेकर तशरीफ लाए हैं और इनमें से अक्सर लोग हक को पसंद नहीं करते, और अगर हक उनकी ख्वाहिशात की पैरवी करता तो आसमान और जमीन और जो इनमें हैं सब तबाह बर्बाद हो जाते। लेकिन हम उनके पास वो कुरान लाए हैं जिसमें उनके लिए इज्जत और शर्फ है, सो वो अपनी इज्जत ही से मुंह फेर रहे हैं। क्या आप उनसे कुछ उजरत मांगते हैं? आपके तो रब का अजर बेहतर है और वो सबसे बेहतर रोजी रसा है, और बेशक आप तो उन्हें सीधी राह की तरफ बुलाते हैं, और बेशक जो लोग आखिरत पर ईमान नहीं रखते जरूर राह से कतराए रहते हैं। और अगर हम उन पर रहम फरमा दें और जो तकलीफ उन्हें लाहक है उसे दूर कर दें तो वो भटकते हुए अपनी सरकशी में मजीद पक्के हो जाएंगे। और बेशक हमने उन्हें आजाब में पकड़ लिया, फिर उन्होंने अपने रब के लिए आजी इख्तियार ना की और ना वो गिड़गिड़ाए, यहां तक कि जब हम उन पर निहायत सख्त आजाब का दरवाजा खोल देंगे उस वक्त वो इसमें इंतहाई हैरत से साकत मायूस रहेंगे। और वही है जो तुम्हारे लिए कान और आंखें और दिल रफ्ता रफ्ता वजूद में लाया, तुम लोग बहुत ही कम शुक्र अदा करते हो। और वही है जिसने तुम्हें रुए जमीन पर पैदा करके फैला दिया और तुम उसी के हुजूर जमा किए जाओगे। और वही है जो जिंदगी बख्शता है और मौत देता है, और शबो रोज का गर्दिश करना भी उसी के इख्तियार में है। सो क्या तुम समझते नहीं हो? बल्कि ये लोग इसी तरह की बातें करते हैं जिस तरह की अगले करते रहे हैं। ये कहते हैं कि जब हम मर जाएंगे और हम खाक और हड्डियां हो जाएंगे तो क्या हम उठाए जाएंगे? बेशक हमसे और हमारे आबाओ अजदाद से पहले यही वादा किया जाता रहा। ये महज पहले लोगों के अफसाने हैं। फरमाइए कि जमीन और जो कोई इसमें है किसकी मिल्क है? अगर तुम जानते हो वो फौरन बोल उठेंगे कि अल्लाह का है। आप फरमाएं फिर तुम नसीहत कबूल क्यों नहीं करते? फरमाइए कि सातों आसमानों का और अर्श अजीम का मालिक कौन है? वो फौरन कहेंगे ये अल्लाह का है। आप फरमाएं फिर तुम डरते क्यों नहीं हो? आप फरमाइए कि वो कौन है जिसके दस्ते कुदरत में हर चीज की कामिल मलकियत है और जो पनाह देता है और जिसके खिलाफ पनाह नहीं दी जा सकती। अगर तुम जानते हो वो फौरन कहेंगे ये अल्लाह ही के लिए हैं। आप फरमाएं फिर तुम कहां से फरेब दिया जा रहा है? आप फरमाएं फिर तुम्हें कहां से फरेब दिया जा रहा है? बल्कि हमने उन्हें हक पहुंचा दिया और बेशक वो झूठे हैं। अल्लाह ने कोई औलाद नहीं बनाई और ना ही उसके साथ कोई और खुदा है, वरना हर खुदा अपनी अपनी मखलूक को जरूर ले जाता और यकीनन वो एक दूसरे पर गलबा हासिल करते। अल्लाह उन बातों से पाक है जो वो बयान करते हैं, पोशीदा और आश्कार का जानने वाला है। सो वो उन चीजों से बुलंद व बरतर है जिन्हें ये शरीक ठहराते हैं। आप फरमाइए कि ऐ मेरे रब, अगर तू मुझे वो दिखाने लगे जिसका इनसे वादा किया जा रहा है, ऐ मेरे रब मुझे जालिम कौम में शामिल न फरमाना। और बेशक हम इस बात पर जरूर कादिर हैं कि हम आपको वो दिखा दें जिसका हम इनसे वादा कर रहे हैं। आप बुराई को ऐसे तरीके से दफा करें, आप बुराई को ऐसे तरीके से दफा किया करें जो सबसे बेहतर हो। हम उनको खूब जानते हैं जो ये बयान करते हैं। और आप फरमाइए ऐ मेरे रब, मैं शैतानों के वसवसों से तेरी पनाह मांगता हूं, और ऐ मेरे रब मैं इस बात से तेरी पनाह मांगता हूं कि वो मेरे पास आए, यहां तक कि जब इनमें से किसी को मौत आ जाएगी वो कहेगा ऐ मेरे रब मुझे वापस भेज दे। ताकि मैं इस दुनिया में कुछ नेक अमल कर लूं जिसे मैं छोड़ आया हूं। हरगिज नहीं, ये वो बात है जिसे वो कह रहा होगा, और उनके आगे उस दिन तक एक पर्दा है, वो उठाए जाएंगे। फिर जब सूर फूंका जाएगा तो उनके दरमियान उस दिन ना रिश्ते रहेंगे और ना वो एक दूसरे का हाल पूछ सकेंगे। बस जिनके पलड़े भारी होंगे
تو وہی لوگ کامیاب و کامران ہوں گے، اور جن کے پلڑے ہلکے ہوں گے تو یہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو نقصان پہنچایا، وہ ہمیشہ دوزخ میں رہنے والے ہیں۔ ان کے چہروں کو آگ جھلس دے گی اور وہ اس میں دانت نکالے بگڑے ہوئے منہ کے ساتھ پڑے ہوں گے۔ کیا تم پر میری آیتیں پڑھ کر نہیں سنائی جاتی تھیں؟ پھر تم انہیں جھٹلایا کرتے تھے۔ وہ کہیں گے، اے ہمارے رب، ہم پر ہماری بدبختی غالب آ گئی تھی اور ہم یقیناً گمراہ قوم تھے۔ اے ہمارے رب، تو ہمیں یہاں سے نکال دے، پھر اگر ہم اعادہ کریں تو بے شک ہم ظالم ہوں گے۔ ارشاد ہوگا، اسی میں ذلت کے ساتھ پڑے رہو اور مجھ سے بات نہ کرو۔ بے شک میرے بندوں میں سے ایک طبقہ ایسا بھی تھا جو عرض کیا کرتے تھے، اے ہمارے رب، ہم ایمان لے آئے ہیں، بس تو ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم فرما، اور تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے۔ تو تم ان کا تمسخر کیا کرتے تھے، یہاں تک کہ انہوں نے تمہیں میری یاد بھی بھلا دی، اور تم ان کی تصحیق ہی کرتے رہتے تھے۔ I'll read that ayat again. تو تم ان کا تمسخر کیا کرتے تھے یہاں تک کہ انہوں نے تمہیں میری یاد بھی بھلا دی، اور تم ان کی تصحیق ہی کرتے رہتے تھے۔ بے شک آج میں نے انہیں ان کے صبر کا جو وہ کرتے رہے یہ صلہ عطا فرمایا ہے کہ وہ کامیاب ہو گئے ہیں۔ ارشاد ہوگا کہ تم زمین میں برسوں کے شمار سے کتنی مدت تک ٹھہرے رہے؟ وہ کہیں گے، ہم ایک دن یا دن کا کچھ حصہ ٹھہرے ہوں گے۔ آپ اعداد و شمار کرنے والوں سے پوچھ لیں۔ ارشاد ہوگا، تم نہیں ٹھہرے مگر بہت ہی تھوڑا عرصہ، کاش تم جانتے ہوتے۔ سو کیا تم نے یہ خیال کر لیا تھا کہ ہم نے تمہیں بیکار و بے مقصد پیدا کیا ہے، اور یہ کہ تم ہماری طرف لوٹ کر نہیں آؤ گے؟ بس اللہ جو بادشاہ حقیقی ہے، بلند و برتر ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، بزرگی اور عزت والے عرش کا مالک ہے۔ اور جو شخص اللہ کے ساتھ کسی اور معبود کی پرستش کرتا ہے، اس کے پاس اس کی کوئی سند نہیں ہے، سو اس شخص کا حساب اس کے رب ہی کے پاس ہے۔ بے شک کافر لوگ فلاح نہیں پائیں گے۔ اور آپ عرض کیجئے، اے میرے رب، تو بخش دے اور رحم فرما، اور تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ یہ سورۃ المومنون تھی جی۔ اب سورۃ النور مدنی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ ایک سورت ہے جسے ہم نے اتارا ہے اور ہم نے اس کو فرض کر دیا ہے، اور ہم نے اس میں واضح آیتیں نازل فرمائی ہیں تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ بدکار عورت اور بدکار مرد تو ان دنوں میں سے اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ ایک سورت ہے جسے ہم نے اتارا ہے اور ہم نے اس کو فرض کر دیا ہے، اور ہم نے اس میں واضح آیتیں نازل فرمائی ہیں تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ بدکار عورت اور بدکار مرد تو ان دونوں میں سے ہر ایک کو شرائط حد کے ساتھ جرم زنا کے ثابت ہو جانے پر بیچ میں بریکٹس میں کچھ ایڈیشنل چیزیں آتی ہیں، کچھ آیات میں آسانی ہو جاتی ہے آیات سمجھنا، کچھ میں وہ ذرا سی زیادہ لمبی ہو جاتی ہے تو فلو برقرار نہیں رہتا۔ بدکار عورت اور بدکار مرد تو ان دونوں میں سے ہر ایک کو 100 کوڑے مارو، اور تمہیں ان دونوں پر اللہ کے دین میں ذرا ترس نہیں آنا چاہیے اگر تم اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہو، اور چاہیے کہ ان دونوں کی سزا پر مسلمانوں کی جماعت موجود ہو۔ بدکار مرد سوائے بدکار عورت یا مشرک عورت کے نکاح نہیں کرتا، اور بدکار عورت سے سوائے بدکار مرد یا مشرک کے کوئی نکاح نہیں کرتا، اور یہ مسلمانوں پر حرام کر دیا گیا ہے۔ اور جو لوگ پاک دامن عورتوں پر تہمت لگائیں
پھر 4 گواہ پیش نہ کر سکیں تو تم انہیں 80 کوڑے لگاؤ اور کبھی بھی ان کی گواہی قبول نہ کرو، اور یہی لوگ بد کردار ہیں سوائے ان کے جنہوں نے اس کے بعد توبہ کر لی اور اصلاح کر لی، تو بے شک اللہ بڑا بخشنے والا نہایت مہربان ہے۔ اور جو لوگ اپنی بیویوں پر تہمت لگائیں اور ان کے پاس سوائے اپنی ذات کے کوئی گواہ نہ ہو، تو ایسے کسی بھی ایک شخص کی گواہی یہ ہے کہ 4 مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر گواہی دے کہ وہ سچا ہے، اور 5ویں مرتبہ یہ کہ اس پر اللہ کی لعنت ہو اگر وہ جھوٹا ہو، اور یہ بات اس عورت سے سزا کو ٹال سکتی ہے کہ وہ 4 مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر گواہی دے کہ وہ جھوٹا ہے، اور 5ویں مرتبہ یہ کہ اس پر لعنت، اور 5ویں مرتبہ یہ کہ اللہ، اور 5ویں مرتبہ یہ کہ اس پر اللہ کا غضب ہو اگر یہ سچا ہو، اور اگر تم پر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت نہ ہوتی، اور بے شک اللہ بڑا ہی توبہ قبول فرمانے والا، بڑی حکمت والا ہے۔ بے شک جن لوگوں نے بہتان لگایا تھا تم ہی میں سے ایک جماعت تھی، تم اس کو اپنے حق میں برا مت سمجھو بلکہ وہ تمہارے حق میں بہتر ہے۔ ان میں سے ہر ایک کے لیے اتنا ہی گناہ ہے جتنا اس نے کمایا، اور ان میں سے جس نے اس بہتان میں سب سے زیادہ حصہ لیا اس کے لیے زبردست عذاب ہے۔ ایسا کیوں نہ ہوا کہ جب تم نے اس کو سنا یہ آیت دوبارہ سے پڑھیں گے۔ بے شک جن لوگوں نے بہتان لگایا تھا تم ہی میں سے ایک جماعت تھی، تم اس کو اپنے حق میں برا مت سمجھو بلکہ وہ تمہارے حق میں بہتر ہے۔ ان میں سے ہر ایک کے لیے اتنا ہی گناہ ہے جتنا اس نے کمایا، اور ان میں سے جس نے اس میں سب سے زیادہ حصہ لیا اس کے لیے زبردست عذاب ہے۔ ایسا کیوں نہ ہوا کہ جب تم نے اس کو سنا اس کو سنا تھا تو مومن مرد اور مومن عورتیں اپنوں کے بارے میں نیک گمان کر لیتے اور کہہ دیتے کہ یہ کھلا بہتان ہے۔ یہ اس طوفان پر 4 گواہ کیوں نہ لائے؟ پھر جب وہ گواہ نہیں لا سکے تو یہی لوگ اللہ کے نزدیک جھوٹے ہیں۔ یہ اس پر 4 گواہ کیوں نہ لائے؟ پھر جب وہ گواہ نہیں لا سکے تو یہی لوگ اللہ کے نزدیک جھوٹے ہیں۔ اور اگر تم پر دنیا و آخرت میں اللہ کا فضل اور اس کی رحمت نہ ہوتی تو جس چرچے میں تم پڑ گئے ہو اس پر تمہیں زبردست عذاب پہنچتا، جب تم اس بات کو اپنی زبانوں پر لاتے رہے اور اپنے منہ سے وہ کچھ کہتے رہے جس کا تمہیں کوئی علم ہی نہ تھا، اور اس چرچے کو معمولی بات خیال کر رہے تھے حالانکہ وہ اللہ کے حضور بہت بڑی تھی۔ اور جب تم نے یہ سنا تھا تو تم نے یہ کیوں نہ کہہ دیا کہ ہمارے لیے یہ نہیں کہ ہم اسے زبانوں پر لے آئے، تو پاک ہے، یہ بات بڑا بہتان ہے۔ اللہ کو نصیحت فرماتا ہے، اللہ تم کو نصیحت فرماتا ہے کہ تم پھر کبھی بھی ایسی بات عمر بھر نہ کرنا اگر تم اہل ایمان ہو۔ آیت دوبارہ پڑھیں گے۔ اللہ تم کو نصیحت فرماتا ہے کہ پھر کبھی بھی ایسی بات نہ کرنا اگر تم اہل ایمان ہو، اور اللہ تمہارے لیے آیتوں کو واضح طور پر بیان فرماتا ہے، اور اللہ خوب جاننے والا بڑی حکمت والا ہے۔ بے شک جو لوگ اس بات کو پسند کرتے ہیں کہ مسلمانوں میں بے حیائی پھیلے ان کے لیے دنیا اور آخرت میں دردناک عذاب ہے، اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ اور اگر تم پر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت نہ ہوتی تو تم
तो तुम भी पहली उम्मतों की तरह तबाह कर दिए जाते, मगर अल्लाह बड़ा शफीक, बड़ा रहम फरमाने वाला है। ऐ ईमान वालों, शैतान के रास्तों पर ना चलो, और जो शख्स शैतान के रास्तों पर चलता है तो वो यकीनन बेहयाई और बुरे कामों का हुक्म देता है। और अगर तुम पर अल्लाह का फजल और उसकी रहमत ना होती तो तुम में से कोई शख्स भी कभी पाक ना हो सकता, लेकिन अल्लाह जिसे चाहता है पाक फरमा देता है, और अल्लाह खूब सुनने वाला, जानने वाला है। और तुम में से बुजुर्गी वाले और कशाइश वाले इस बात की कसम ना खाएं कि वो रिश्तेदारों और मोहताजों और अल्लाह की राह में हिजरत करने वालों को देंगे। उन्हें चाहिए कि मुआफ कर दें और दरगुजर करें। क्या तुम इस बात को पसंद नहीं करते कि अल्लाह तुम्हें बख्श दे, और अल्लाह बड़ा बख्शने वाला मेहरबान है। बेशक जो लोग इन पारसा मोमिन औरतों पर जो बेखबर और नाआशना हैं तोहमत लगाते हैं, या दोबारा से पढ़ेंगे। बेशक जो लोग इन पारसा मोमिन औरतों पर जो बेखबर और नाआशना हैं तोहमत लगाते हैं, वह दुनिया और आखिरत में मलऊन है, और उनके लिए जबरदस्त आजाब है जिस दिन उनकी जुबानें और उनके हाथ और उनके पांव उन्हीं के खिलाफ गवाही देंगे कि जो कुछ वो करते रहे थे। उस दिन अल्लाह उन्हें उनकी पूरी पूरी जजा, जिसके वो सही हकदार हैं, दे देगा, और वो जान लेंगे कि अल्लाह हक है, जाहिर फरमाने वाला है। नापाक औरतें नापाक मर्दों के लिए हैं, और पलीद मर्द पलीद औरतों के लिए हैं, और पाक व तैयब औरतें पाकीज़ा मर्दों के लिए, और पाक व तैयब औरतें पाकीज़ा मर्दों के लिए हैं, और पाक व तैयब मर्द पाकीज़ा औरतों के लिए हैं। ये उनसे कलीतन बुरी हैं जो ये लोग कह रहे हैं। ये उनसे कलीतन बरी हैं जो ये लोग कह रहे हैं। यह आयत दोबारा पढ़ेंगे। माजरत, आज फंबल ज्यादा हो रहे हैं। नापाक औरतें नापाक मर्दों के लिए हैं, और पलीद मर्द पलीद औरतों के लिए हैं, और पाक व तैयब औरतें पाकीज़ा मर्दों के लिए हैं, और पाक व तैयब मर्द पाकीज़ा औरतों के लिए हैं। ये उनसे कलीतन बरी हैं जो ये बदजबान लोग कह रहे हैं। उनके लिए तो बख्शाइश और इज्जत व बुजुर्गी वाली अता है। ऐ ईमान वालों, अपने घरों के सिवा दूसरे घरों में दाखिल ना हुआ करो यहां तक कि तुम उनसे इजाजत ले लो, और उनके रहने वालों को सलाम कहा करो। यह तुम्हारे लिए बेहतर है ताकि तुम गौर व फिक्र करो। फिर अगर तुम इन घरों में किसी शख्स को मौजूद ना पाओ तो तुम उनके अंदर मत जाया करो यहां तक कि तुम्हें इजाजत दी जाए, और अगर तुमसे कहा जाए कि वापस चले जाओ तो तुम वापस पलट जाया करो। ये तुम्हारे हक में बड़ी पाकीज़ा बात है, और अल्लाह उन कामों से जो तुम करते हो खूब आगाह है। इसमें तुम पर गुनाह नहीं कि तुम इन मकानात में जो किसी की मुस्तकिल रिहाइश गाह नहीं है चले जाओ। उनमें तुम्हें फायदा उठाने का हक है, और अल्लाह उनको जानता है जो तुम जाहिर करते हो और जो तुम छुपाते हो। आप मोमिन मर्दों से फरमा दें कि वो अपनी निगाहें नीची रखा करें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत किया करें। ये उनके लिए बड़ी पाकीज़ा बात है। बेशक अल्लाह उन कामों से खूब आगाह है जो ये अंजाम दे रहे हैं। आप मोमिन मर्दों से फरमा दें कि वो अपनी निगाहें नीची रखा करें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत किया करें। ये उनके लिए बड़ी पाकीज़ा बात है। बेशक अल्लाह उन कामों से खूब आगाह है जो ये अंजाम दे रहे हैं। और आप मोमिन औरतों से फरमा दें कि वो अपनी निगाहें नीची रखा करें और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत किया करें, और अपनी आराइश और ज़ेबाइश को जाहिर ना किया करें सिवाय उसी हिस्से के जो इसमें से खुद जाहिर होता है। और वो अपने सरों पर ओढ़े हुए दुपट्टे अपने गिरेबानों और सीनों पर डाले रहा करें, और वो अपने बनाव सिंगार को जाहिर न किया करें सिवाय अपने शोहरों के या अपने बाप दादा या अपने शोहरों के बाप दादा के या अपने बेटों या अपने शोहरों के बेटों के या अपने भाइयों या अपने भतीजों या अपने भांजों के या अपनी औरतों
یا اپنی مملوکہ باندیوں کے یا مردوں میں سے وہ خدمتگار جو خواہش و شہوت سے خالی ہوں، یا وہ بچے جو عورتوں کی پردہ والی چیزوں سے آگاہ نہیں ہوئے، اور نہ اپنے پاؤں زمین پر اس طرح مارا کریں کہ ان کا وہ سنگھار معلوم ہو جائے جسے وہ پوشیدہ کیے ہوئے ہیں، اور تم سب کے سب اللہ کے حضور توبہ کروائے اور تم سب کے سب اللہ کے حضور توبہ کرو اے مومنو، تاکہ تم فلاح پا جاؤ، اور تم اپنے مردوں اور عورتوں میں سے ان کا نکاح کر دیا کرو جو بغیر ازدواجی زندگی کے ہوں، اور اپنے باصلاحیت غلاموں اور باندیوں کا بھی، اگر وہ محتاج ہوں گے اللہ اپنے فضل سے انہیں غنی کر دے گا، اور اللہ بڑی وسعت والا بڑے علم والا ہے۔ اور ایسے لوگوں کو پاک دامنی اختیار کرنا چاہیے جو نکاح نہیں پاتے، یہاں تک کہ اللہ انہیں اپنے فضل سے غنی فرما دے، اور تمہارے زیر دست میں سے جو مکاتب ہونا چاہیں، اور تمہارے زیر دست سے جو مکاتب ہونا چاہیں تو انہیں مکاتب کر دو، اگر تم ان میں سے بھلائی جانتے ہو۔ دوبارہ پڑھیں گے۔ اور ایسے لوگوں کو پاک دامنی اختیار کرنا چاہیے جو نکاح نہیں پاتے، یہاں تک کہ اللہ انہیں اپنے فضل سے غنی فرما دے، اور تمہارے زیر دست غلاموں اور باندیوں میں سے جو مکاتب ہونا چاہیں تو انہیں مکاتب کر دو، اگر تم ان میں بھلائی جانتے ہو، اور تم خود بھی انہیں اللہ کے مال میں سے دے دو جو اس نے تمہیں عطا فرمایا ہے، اور تم اپنی باندیوں کو دنیاوی زندگی کا فائدہ حاصل کرنے کے لیے بدکاری پر مجبور نہ کرو جبکہ وہ پاک دامن رہنا چاہتی ہیں، اور جو شخص انہیں مجبور کرے گا تو اللہ ان کے مجبور ہو جانے کے بعد بڑا بخشنے والا مہربان ہے۔ اور بے شک ہم نے تمہاری طرف واضح اور روشن آیت نازل فرمائی ہے، اور کچھ ان لوگوں کی مثالیں جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں، اور پاکیزگاروں کے لیے نصیحت ہے، پرہیزگاروں۔ اور بے شک ہم نے تمہاری طرف واضح اور روشن آیت نازل فرمائی ہے، اور کچھ ان لوگوں کی مثالیں جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں، پرہیزگاروں کے لیے نصیحت ہے۔ دوبارہ پڑھیں گے آیت، کچھ الفاظ میں مس کر رہا ہوں بیچ میں۔ اور بے شک ہم نے تمہاری طرف واضح اور روشن آیت نازل فرمائی ہیں، اور کچھ ان لوگوں کی مثالیں جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں، اور پرہیزگاروں کے لیے نصیحت ہے۔ اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے، اس کے نور کی مثال اس طاق جیسی ہے جس میں چراغ ہے، چراغ فانوس میں رکھا ہے، فانوس گویا ایک درخشندہ ستارہ ہے جو زیتون کے مبارک درخت سے عالم قدس کے بابرکت رابطہ وحی سے۔ دونوں آیتیں دوبارہ پڑھوں گا، معذرت چاہتا ہوں، ان جو بھی آیتیں میں پڑھ رہا ہوں اس کے اندر بریکٹس میں کچھ ایکسٹرا ڈیٹیلز ہیں جن کو اسکپ کرنا پڑتا ہے، تو کبھی کبھار وہ بول غلطی سے میں پڑھ جاتا ہوں۔ اور بے شک ہم نے تمہاری طرف واضح اور روشن آیتیں نازل فرمائی ہیں، اور کچھ ان لوگوں کی مثالیں جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں، اور پرہیزگاروں کے لیے نصیحت ہے۔ اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے، اس کے نور کی مثال اس طاق جیسی ہے جس میں چراغ ہے، چراغ فانوس میں رکھا ہے، فانوس گویا ایک درخشندہ ستارہ ہے جو زیتون کے مبارک درخت سے روشن ہوا ہے، نہ شرقی ہے اور نہ غربی، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس کا تیل چمک رہا ہے اگرچہ ابھی اسے آگ نے چھوا بھی نہیں، نور کے اوپر نور ہے، اللہ جسے چاہتا ہے اپنے نور تک پہنچا دیتا ہے، اور اللہ لوگوں کے لیے مثالیں بیان فرماتا ہے، اور اللہ ہر چیز سے خوب آگاہ ہے۔ سبحان اللہ۔ ایسے گھروں میں جن کے بلند کیے جانے اور جن میں اللہ کے نام کا ذکر کیے جانے کا حکم، ایسے گھروں میں جن کے بلند کیے جانے اور جن میں اللہ کے نام کا ذکر کیے جانے کا حکم اللہ نے دیا ہے، ان میں صبح و شام اس کی تسبیح کرتے ہیں، وہی
مردان ہیں جنہیں تجارت اور خرید و فروخت نے اللہ کی یاد سے غافل کرتی ہے، وہی مردان ہیں جنہیں تجارت اور خرید و فروخت نہ اللہ کی یاد سے غافل کرتی ہے اور نہ نماز قائم کرنے سے اور نہ زکوٰۃ ادا کرنے سے۔ وہ اس دن سے ڈرتے رہتے ہیں جس میں دل اور آنکھیں الٹ پھلٹ ہو جائیں گی، تاکہ اللہ انہیں ان اعمال کا بہتر بدلہ دے جو انہوں نے کیے ہیں اور اپنے فضل سے انہیں اور زیادہ فرما دے۔ اور اللہ جسے چاہتا ہے بغیر حساب کے رزق سے نوازتا ہے، اور کافروں کے اعمال چٹیل میدان میں سراب کی مانند ہیں، جس کو پیاسا پانی سمجھتا ہے، یہاں تک کہ جب اس کے پاس آتا ہے تو اسے کچھ نہیں پاتا۔ اللہ کو اپنے پاس پایا مگر اللہ نے اس کا پورا حساب چکا دیا تھا، اور اللہ جلد حساب کرنے والا ہے۔ یا اس گہرے سمندر کی تاریکیوں کی مانند ہے۔ کافروں کے اعمال اس گہرے سمندر کی تاریکیوں کی مانند ہیں جسے موج نے ڈھانپا ہوا ہو، اس کے اوپر ایک اور موج ہو، اس کے اوپر بادل ہو، تاریکیاں ایک دوسرے کے اوپر ہیں، جب اپنا ہاتھ باہر نکالے تو اسے دیکھ نہ سکے، اور جس کے لیے اللہ ہی نے نور نہیں بنایا تو اس کے لیے نور نہیں ہوتا۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ جو کوئی بھی آسمانوں اور زمین میں ہے وہ اللہ ہی کی تسبیح کرتے ہیں، اور پرندے پر پھیلائے ہوئے ہیں، ہر ایک اپنی نماز اور اپنی تسبیح کو جانتا ہے۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ جو کوئی بھی آسمانوں اور زمین میں ہے وہ اللہ ہی کی تسبیح کرتے ہیں، اور پرندے پر پھیلائے ہوئے ہر ایک اپنی نماز اور اپنی تسبیح کو جانتا ہے، اور اللہ ان کاموں سے خوب آگاہ ہے جو وہ انجام دیتے ہیں، اور سارے آسمانوں اور زمین کی حکمرانی اللہ ہی کی ہے، اور سب کو اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ ہی بادل کو آہستہ آہستہ چلاتا ہے، پھر اس کو آپس میں ملا دیتا ہے، پھر اسے طے بطے بنا دیتا ہے۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ ہی بادل کو آہستہ آہستہ چلاتا ہے، پھر اس کو آپس میں ملا دیتا ہے، پھر اسے طے بطے بنا دیتا ہے، پھر تم دیکھتے ہو کہ اس کے درمیان خالی جگہوں سے بارش نکل کر برستی ہے، اور وہ اسی آسمان میں برفانی پہاڑوں کی طرح بادلوں میں سے اولے برساتا ہے، پھر جس پر چاہتا ہے ان اولوں کو گراتا ہے، اور جس سے چاہتا ہے ان کو پھیر دیتا ہے۔ یوں لگتا ہے کہ اس بادل کی بجلی کی چمک آنکھوں کی بینائی اچک لے جائے گی، اور اللہ رات اور دن کو پلٹتا رہتا ہے، اور بے شک اس میں عقل و بصیرت والوں کے لیے رہنمائی ہے۔ اور اللہ نے ہر چلنے پھرنے والے کی پیدائش پانی سے فرمائی، پھر ان میں سے بعض وہ ہوئے جو اپنے پیٹ کے بل چلتے ہیں، اور ان میں سے بعض وہ ہوئے جو 2 پاؤں پر چلتے ہیں، اور ان میں سے بعض وہ ہوئے جو 4 پر چلتے ہیں۔ اللہ جو چاہتا ہے پیدا فرماتا رہتا ہے، بے شک اللہ ہر چیز پر بڑا قادر ہے۔ یقیناً ہم نے واضح اور روشن بیان والی آیتیں نازل فرمائی ہیں، اور اللہ جسے چاہتا ہے سیدھی راہ کی طرف ہدایت فرما دیتا ہے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ پر اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لے آئے ہیں اور اطاعت کرتے ہیں، پھر اس قول کے بعد ان میں سے ایک گروہ روگردانی کرتا ہے، اور یہ لوگ مومن نہیں ہیں۔ اور جب ان لوگوں کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف بلایا جاتا ہے کہ وہ ان کے درمیان فیصلہ فرما دے، تو اس وقت ان میں سے ایک گروہ گریزہ ہوتا ہے، اور اگر وہ حق والے ہوتے تو وہ اس رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف متیہ ہو کر تیزی سے چلے آتے۔ کیا ان کے دلوں میں بیماری ہے، یا وہ شک کرتے ہیں، یا وہ اس بات کا اندیشہ رکھتے ہیں کہ اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان پر ظلم کریں گے؟ بلکہ وہی لوگ
خود ظالم ہیں۔ ایمان والوں کی بات تو فقط یہ ہوتی ہے کہ جب انہیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف بلایا جاتا ہے تاکہ وہ ان کے درمیان فیصلہ فرمائیں تو وہ یہی کچھ کہیں کہ ہم نے سن لیا اور ہم اطاعت پیرا ہو گئے، اور ایسے ہی لوگ فلاح پانے والے ہیں۔ اور جو شخص اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے اور اللہ سے ڈرتا اور اس کا تقوی اختیار کرتا ہے، پس ایسے ہی لوگ مراد پانے والے ہیں۔ اور وہ لوگ اللہ کی بڑی بھاری قسمیں کھاتے ہیں کہ اگر آپ انہیں حکم دیں تو وہ ضرور نکلیں گے۔ آپ فرما دیں کہ تم قسمیں مت کھاؤ، معروف طریقے سے فرما برداری ہے، بے شک اللہ ان کاموں سے خوب آگاہ ہے جو تم کرتے ہو۔ فرما دیجئے تم اللہ کی اطاعت کرو اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرو، پھر اگر تم نے اطاعت سے روگردانی کی تو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذمے وہی کچھ ہے جو ان پر لازم کیا گیا، اور تمہارے ذمے وہ ہے جو تم پر لازم کیا گیا ہے، اور اگر تم ان کی اطاعت کرو گے تو ہدایت پا جاؤ گے، اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر صریحاً پہنچا دینے کے سوا نہیں ہے۔ افطار کا وقت ہو گیا، اور ثلاثہ پر ہیں ہم، کچھ آیات اس کے بعد بھی ہم نے پڑھی ہیں، پر کل یہ 18ویں سپارے کا آخری حصہ پڑھیں گے، اور انشاءاللہ 19واں سپارہ بھی کل پڑھیں گے۔ بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ، تھینک یو فار بینگ اے پارٹ آف دس ایز آلویز۔ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے اور ہم اس کی رضا سے راضی ہو جائیں، آمین، جزاک اللہ، تھینک یو ونس اگین۔